बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिलमारूफ व तन्हाउना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, क़ससुल कुरान की इस नशिस्त के साथ मैं हूँ हसन लियाकत। कल हमने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से ज़िक्र किया और आज हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस्सा-ए आदम सानी, नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिनको आदम सानी भी कहा जाता है, उनके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में चौथे नबी और कुफ़ार की तरफ भेजे जाने वाले पहले रसूल थे। आपका इसमें गरामी यशकर या अब्दुल गफ्फार और लक़ब नूह है। रवायात में है कि आप अल्लाह ताला के खौफ की बिना पर कसरत से गिरिया जारी किया करते थे, इसीलिए आप नूह के लक़ब से मारूफ थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता था। इसकी वजह बयान करते हुए इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहिमहुल्लाह ने फरमाया कि पसमंदगान तूफ़ान से किसी की नस्ल ना बढ़ी, सिर्फ नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल तमाम दुनिया में है। और इसी हवाले से सूरह साफ़ात में इरशाद बारी ताला है कि हमने फ़कत उन्हीं की नस्ल को बाकी रहने वाला बनाया। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत के हवाले से इब्न जरीर रहिमहुल्लाह का कौल है कि आपकी विलादत हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल के तकरीबन 126 साल बाद हुई। सही इब्न हबान में हज़रत अबू अमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरमियान कितना फासला था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 10 करन। क़ससुल अंबिया में करन से मुराद गर सदी हो तो इन दोनों अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरमियान 1000 साल का फासला होगा, और अगर करन से मुराद नस्ल हो तो इस सूरत में इनके दरमियान हज़ारों साल का फासला होगा, क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पहले लोग सदियों तक जिंदा रहते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम साइमुद्दहर ज़माने के रोज़ादार थे। इब्न माजा में हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा के दिन के अलावा हमेशा रोज़ा रखा करते थे। हर नबी औसाफ में अपनी मिसाल आप होता था। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम आला दर्जे के कामिल ईमान वाले बंदों में से थे, जैसा कि सूरह साफ़ात में इरशाद बारी ताला है कि बेशक वो हमारे कामिल ईमान वाले बंदों में से थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे, जैसा कि सूरह बनी इसराइल में इरशाद बारी ताला है कि उन लोगों की औलाद जिन्हें हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कश्ती में उठा लिया था, बेशक नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़े शुक्रगुजार बंदे थे। हाज़न में अलामा अली बिन मोहम्मद फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बतौर ख़ास शुक्रगुजार बंदा फरमाने की वजह यह है कि आप जब भी कोई चीज़ खाते, पीते या लिबास पहनते तो अल्लाह ताला की हम्द करते और उसका शुक्र बजा लाते। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह ताला के बहुत से इनामात फरमाए, जैसा कि सिर्फ आपकी औलाद को बाकी रखा। सूरह साफ़ात में इरशाद बारी ताला है कि हमने फ़कत उन्हीं की नस्ल को बाकी रहने वाला बनाया। हाज़न में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कश्ती से उतरने के बाद आपकी औलाद और उनकी बीवियों के अलावा जितने मर्द औरत थे सभी आगे नस्ल चलाए बगैर फौत हो गए, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद से दुनिया की नस्लें चली। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक और इनाम ये है कि नबूवत और किताब आपकी औलाद में रखी गई, और आपके बाद जितने भी नबी और रसूल दुनिया में मबूस हुए सब आपकी औलाद में से थे, और तमाम आसमानी किताबों भी आपकी औलाद में से मखसूस हस्तियों पर नाजिल हुई, जैसा कि
سورہ الحدید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بے شک ہم نے نوح اور ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا اور ہم نے دونوں کی اولاد میں رسالت اور کتاب مقرر فرما دی، تو ان میں سے بعض ہدایت یافتہ ہیں اور ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کا ایک انعام یہ بھی ہے کہ فرشتے، جنات اور انسان سب حضرت نوح علیہ السلام پر قیامت تک سلام بھیجتے رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوح علیہ السلام پر سلام کا کلمہ ہمیشہ موجود رہے گا، جیسا کہ سورۃ صافات میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ سلام ہو نوح پر سب جہانوں میں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ کی ابتدا حضرت ادریس علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے کے بعد ہوئی کہ جب رفتہ رفتہ بت پرستی کی وبا عام ہو گئی اور لوگوں نے دیگر بتوں کے ساتھ ساتھ ود، سو، یاغوث، یعوق اور نصر کے ناموں سے موسوم بتوں کی پوجا شروع کر دی۔ یہ 5 بت ان کے نزدیک دوسروں سے زیادہ عظمت والے تھے، اور اسی وجہ سے قرآن کریم میں بھی انہی 5 بتوں کا ذکر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی بعثت کفر و ضلالت کے اندھیروں میں گرے ان لوگوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا۔ ایک صحیح قول کے مطابق اس وقت حضرت نوح علیہ السلام کی عمر 40 برس تھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا کہ وہ اپنی قوم کو عذاب الہی سے ڈرائیں کہ اگر وہ لوگ ایمان نہ لائے تو ان پر دنیا میں بھی خوفناک عذاب آئے گا اور آخرت میں بھی دردناک عذاب کا شکار ہوں گے۔ اس حوالے سے سورہ نوح میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بے شک ہم نے نوح علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو کی طرف بھیجا، اور آپ اپنی قوم کو ڈرائیں قبل اس کے کہ انہیں دردناک عذاب آ پہنچے۔ سورہ نوح میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، بے شک میں تمہیں واضح ڈر سنانے والا ہوں کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، وہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں مقررہ مدت تک مہلت دے گا۔ بے شک اللہ کی مقررہ کردہ مدت جب آ جائے گی تو مہلت نہیں دی جائے گی، کاش تم جانتے ہو۔ حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ کے جواب میں قوم نے سرکشی کا مظاہرہ کیا، آپ کو جھوٹا قرار دیا، توحید کو ماننے اور شرک کو چھوڑنے سے انکار کر دیا، اور اس کے علاوہ دھمکی بھی دی کہ اگر آپ اپنے وعظ و نصیحت اور دین کی تبلیغ سے باز نہ آئے تو ہم آپ کو پتھر مار مار کر قتل کر دیں گے۔ اس انکار اور تکذیب اور دھمکیوں کے ساتھ حضرت نوح علیہ السلام کی شان میں گستاخانہ جملے بھی کہنے لگے۔ معاذ اللہ، یہ پاگل ہیں۔ گویا حضرت نوح علیہ السلام کو جسمانی، روحانی، قلبی، ذہنی اور ہر ممکن ایذا پہنچانے کی ان سرکشوں نے بھرپور کوششیں کی، لیکن حضرت نوح علیہ السلام بھی اولو العزم یعنی انتہائی باہمت رسول تھے، اور آپ نے دعوت دین کی خاطر ان تمام تکالیف کو برداشت کیا۔ اس حوالے سے قرآن کریم کی آیت سورہ القمر میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ان سے پہلے قوم نوح نے بھی جھٹلایا تھا، سو انہوں نے ہمارے بندے کی تکذیب کی اور کہا کہ یہ دیوانہ ہے، اور انہیں دھمکیاں دی گئی۔ خواتین و حضرات، آج کی کل ہم ذکر کریں گے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا، اپنی قوم کے متعلق انہوں نے کیا دعا کی تھی۔ آج کے اس نشست سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔